अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं काशिफ रजा और आपका वेलकम है सुनो विद जावेद अख्तर पर। नाजरीन, आपको इल्म हो ही चुका होगा कि पहलगाम वाक़या के बाद 8 से 10 दिन की खामोशी के बाद, सोशल वार के बाद आखिरकार इंडिया ने पाकिस्तान के 6 डिफरेंट मकामात पर मिसाइल से फायर करके अटैक कर ही दिया। उसका टारगेट क्या था, अचीवमेंट्स क्या थी, क्या उसने टारगेट्स अचीव भी किए हैं, क्या इंडियन जो मीडिया दावा कर रहा है वो कितना सच है, उस पर कितने हकायक हैं और इसके नतीजे में इंडिया को क्या लॉस हुआ है, इन सबको हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। नाजरीन, फर्स्ट वन, जो इंडिया ने अपने 6 मकामात पर अटैक किया है वो बाउंड्री के 100 किलोमीटर की रेंज तक थे और वो जो टारगेट थे वो मसाजिद थी। अकॉर्डिंग टू इंडिया के जो हाफिज सईद हैं और अजहर मसूद हैं, वो अकॉर्डिंग टू इंडिया के उन्होंने टेररिस्ट कहा हुआ है। उन्होंने कहा कि जिस टारगेट्स को हमने अचीव किया है, जहाँ पर हमने अटैक किया है, तो वो मुजाहिदीन के ट्रेनिंग सेंटर थे। क्या वहाँ पर मुजाहिदीन के ट्रेनिंग सेंटर थे भी सही या नहीं थे, कहाँ पर थे, ये हमें नहीं आइडिया। लेकिन अकॉर्डिंग टू जो हमारे पास वहाँ पे लोकल पब्लिक थी, उनका कहना है कि वहाँ पर कुछ भी नहीं था, वो जस्ट एक मसाजिद थी और वहाँ पर जो हलाकतें हुई हैं उस मसाजिद के साथ जो लोकल घर थे, हाउस थे, तो वो डिस्ट्रॉय हैं। उसके नतीजे में हमारे जो 6 डिफरेंट अटैक के नतीजे में 26 जो शहरी थे वो शहीद हुए और 47 जख्मी हुए। और इसके अलावा उसने मुजफ्फरवाल में आज़ाद कश्मीर कुछ इलाके थे मुरीद के थे, तो उसने इन एरियाज को अटैक किया। और इसके नतीजे में इंडियन मीडिया तो दावे कर रहा है कि नाजरीन, पाकिस्तान के हमने ट्रेनिंग सेंटर जो मुजाहिदीन को उनको तबाह कर दिया है और टेररिस्ट को अटैक कर दिया है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि मैं खुद बेसिकली भावलपुर से हूँ और वहाँ की इंफॉर्मेशन के मुताबिक वहाँ पर जस्ट 2 मेल 2 फीमेल्स और एक 2 साल बच्ची शहीद हुई है। जो वाउंडेड थे उसमें से कुछ जख्मी हो रहे हैं, जो जख्मी थे थोड़े से डेडली जख्मी थे, तो उसमें से कुछ हलाकतें हुई हैं, जिसके नतीजे में वो 5 से 10 की 5 पहुंच गए हैं। तो मीन्स कि वहाँ पे कोई ट्रेनिंग सेंटर कुछ भी नहीं था। उसके बाद उन्होंने मुरीद के पर किया, जो कि एक बिलाल मस्जिद थी या हमारे पास हेल्थ सेंटर थे, तो वहाँ पर गिरे हैं। वहाँ पर तो कोई जानी नुकसान नहीं हुआ सिवाय कुछ अमला को हमारे पास नुकसान पहुंचा। तो अकॉर्डिंग टू इंडिया के तो उन्होंने कहा कि हमने तो एक बड़ी हिम्मत करके हमने अटैक कर दिया। बदले में उनको क्या सोचा था कि हम अटैक करेंगे, पाकिस्तान थोड़ा सा सोचेगा पाकिस्तान के पास क्या होंगे, फिर उनकी हिकमत अमली क्या थी, क्या स्ट्रेटेजी थी पाकिस्तान के खिलाफ करने से। नाज़रीन, फर्स्ट वन तो ये होता है जो उन्होंने मिसाइल अटैक किए हैं, क्या पाकिस्तान का डिफेंस सिस्टम फेल था? नहीं नाजरीन। जो शॉर्ट रेंज मिसाइल होते हैं उसको इंटरसेप्ट करना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि वो एक सरहद से आते हैं और वो एक शॉर्ट रेंज मिसाइल की उधर ही वहां पर वो डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, टारगेट पे लगते हैं। अगर वो थोड़ा सा ज्यादा डिस्टेंस कवर करते हैं तो फिर वो हमारा जो डिफेंस सिस्टम है वो उसको इंटरलॉक करके वहां पर फिजा में ही उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। लेकिन शॉर्ट रेंज मिसाइल थे, और शॉर्ट रेंज मिसाइल थे, इंडिया ने किस तरह इसको लॉन्च किया है। नाजरीन, इंडिया के पास राफेल तैयार है, फ्रेंच कंपनी का वर्ल्ड के टॉप फाइटर जेट राफेल, जो कि 4.5 जनरेशन के थे और इंडिया के पास थे, और ये दुनिया के टॉप फाइटर जेट में आता है। याद रखिएगा, बड़ी टेक्नोलॉजी है इसमें। और कुछ डेज पहले वाकई से इंडिया बड़ा एक अपना एक सिक माइंड की वजह से ना लोगों को मैं अवेयर करा रहा था कि हमारे पास राफेल तैयार है, हम राफेल तैयार से अटैक करेंगे पाकिस्तान पर, जिसकी वजह से उसके पास इतनी टेक्नोलॉजी ही नहीं है जो हमारे राफेल को ही सामना कर सके। लेकिन ऐसा क्या हुआ है नाज़रीन? अभी तक की जो जराए का कहना है कि अभी तक पाकिस्तान ने उनके 5 तैयारे तबाह किए हैं, अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान जराए के मुताबिक। और इंडिया ने एतराफ कर लिया कि उसने 3 उसके जो तैयारे थे वो तबाह हुए हैं। उसने ये नहीं बताया कि कौन से कितने हुए हैं। और अकॉर्डिंग टू स्काई न्यूज के, जिनमें से जो 2 तैयारे थे वो तो राफेल थे। अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान अगर 5 गिरे हैं तो वो कह रहे हैं कि हमने इंडिया के 3 राफेल, 1 मैग, 1 सखोई Su-30 हमने गिराए हैं। और इंडिया ने जो मिसाइल लॉन्च किए थे, फायर किए थे, वो अपने राफेल या Su-30 से किए हैं। वो मिसाइल थे वो तकरीबन 200 से 250 किलोमीटर की रेंज के थे। अब 200 से 250 किलोमीटर की रेंज के मिसाइल को आप फायर करोगे पाकिस्तान के 100 किलोमीटर की रेंज तक, तो ऑफ कोर्स आपको अपनी बाउंड्री, जब जो पाकिस्तान की बाउंड्री है उसके अपनी साइड के 100 किलोमीटर की रेंज तक रहना पड़ेगा ना, कि आप 100 किलोमीटर रेंज के तक अपनी हदूद के अंदर फायर करें और 100 किलोमीटर पाकिस्तान के अचीव हो, फिर आपके टारगेट अचीव हुए। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ है, पाकिस्तान के जितने भी उन्होंने टारगेट किया वो 100 से 120 किलोमीटर की रेंज तक थे।
اور جب انہوں نے رینج کیے ہیں تو ان کو لگ رہا تھا کہ شاید ہم بڑی اسٹریٹجی کامیاب اسٹریٹجی کے ساتھ ہم نے اپنے جو ٹارگیٹس ہیں وہ اچیو کیے ہیں، لیکن ناظرین صرف انہوں نے ایک معصوم اور نہتے شہریوں کی جان لی ہے اور ان کا کوئی ٹارگیٹ کوئی بھی اچیو نہیں ہوا، اور اس کے نتیجے میں پاکستان نے ایک بڑی زبردست حکمت عملی اپنائی ہے کہ جب وہ حملہ کر رہے تھے، اٹیک کر رہے تھے، یا جب وہ اٹیک کر کے واپس جا رہے تھے، اس وقت دشمن کی اسٹریٹجی جو ہوتی ہے نا ان کو نہیں آئیڈیا ہوتا۔ سب سے بیسٹ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو اینیمی ہوتا ہے، دشمن ہوتا ہے، آپ اس پر ہی اسی وقت ہی اٹیک کریں جب وہ اٹیک کر رہے ہوتے ہیں یا اٹیک کر کے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو پاکستان نے بڑی ایک زبردست پروفیشنل آرمی کا ثبوت دیتے ہوئے پاکستان نے اسی وقت اٹیک کیا، اور جب وہ اٹیک کر رہے تھے پاکستان پر رافیل کے طیارے سکھوئی 30 ہو گیا اور میگ ہو گئے، تو انہی کی حدود میں پاکستان میں اپنے ایک ڈیفینس سسٹم سے میزائل لانچ کیا، جو کہ ڈیفینس سسٹم 200 سے 250 کلومیٹر تک رینج تک ہوتے ہیں، اور انڈین طیارے بھی 1 کلومیٹر کی رینج تک ہی پاکستان پر فائر کر رہے تھے، تو وہ اسی کی لیمٹ میں تھے، رینج میں تھے، تو جس سے ڈیفینس سسٹم نے ایک تو ان کے طیارے کو وہاں پہ مار گرایا، دوسرا پاکستان کے آف کورس F-16 یا J-10 ہوں گے جنہوں نے وہاں سے انہوں نے لانچ کیا ہے اور اپنی فضائی حدود سے لانچ کیا، اور ان کے جو پاکستان اپنے ایک رینج تک تھے تو ان کو مار گرایا۔ اکارڈنگ ٹو اب تک کے 5 گرے ہیں، جن میں سے 3 جو تھے وہ رافیل تھے، ایک سکھوئی تھا اور ایک ہمارے پاس میگ تھا۔ ناظرین یہ تو اب کنفرم ہو گیا کہ موازنہ کرنے سے آپ جنگ نہیں جیت سکتے، موازنہ کرنے سے آپ اپنی عوام میں ایک اپنی جنگی جنون طاقت کا تو آپ وہاں پر برتری حاصل کر سکتے ہیں، لیکن میدان جنگ میں نہیں کر سکتے، کیونکہ رافیل طیارے وہ طیارے تھے کہ جو انہوں نے سمجھا تھا کہ پاکستان کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے، لیکن ہم نے بغیر فرنٹ ٹو فرنٹ فیس ٹو فیس سٹرائک کے ہم نے اس کو ان کی فضائی حدود میں ہی گرا دیا۔ دوسری بات یاد رکھیے گا کہ انڈیا نے پاکستان میں کوئی ٹارگیٹ اچیو نہیں کیا، انہوں نے جسٹ شہری جو پبلک تھی ان کو ٹارگیٹ کیا، اور پاکستان نے بدلے میں کسی شہری کو نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ ان کے سری نگر ایئر بیس پر ایک بریگیڈیئر جو تھا وہاں پر اس کے ہاؤس کو جو بلڈنگ تھی اس کو ٹارگیٹ کیا، جس کے نتیجے میں پاکستان نے اپنی نور ایئر بیس سے میزائل اٹیک کیا سری نگر کی ایئر بیس پر۔ اور پاکستان کا یاد رکھے گا پاکستان کا جو فوکس تھا وہ کوئی پبلک نہیں تھی، یہاں سے آپ گیس کیجئے گا اگر پاکستان کے پاس چانس بھی تھا کہ وہ انڈیا کو لاس پہنچا سکتا ہے، انڈیا میں زیادہ ڈیڈلی اٹیک کر سکتا تھا، کیونکہ پاکستان پر جواز تھا اپنی سالمیت کو برقرار رکھنے کے لیے، کیونکہ فرسٹ اٹیک انڈیا نے کیا تو سیکنڈ میں آپ اپنی سالمیت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ اٹیک کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان ان کے پبلک مقامات کو جس طرح انڈیا نے کیا تو پاکستان بھی کر سکتا تھا، لیکن یاد رکھے گا پاکستان نے ایسا نہیں کیا، پاکستان نے ان کے آرمی جو تھے ٹارگیٹ تھے، آرمی جو ان کی ایریز تھے، ایئر بیس تھے، ان کو اٹیک کیا۔ اب یہاں سے آپ سوچیں کہ پاکستان کے پاس چانس ہوتے ہوئے بھی اس نے پبلک ایریاز کو ٹارگیٹ نہیں کیا، تو کس طرح پاکستان پہلگام واقعے پہ جو کہ نہتے تھے ان پہ کس طرح پاکستان اٹیک کر سکتا ہے؟ کیونکہ وہ تو ایک فالس فلیگ آپریشن تھا کہ جو کوئی بھی گورنمنٹ اپنے ہی لوگوں کے خلاف آپریشن کرتی ہے، جو کسی بھی اینٹی کنٹری ہوتا ہے، جو انگیسٹ ملک ہوتا ہے، اس پر حملہ کرنے کے لیے ایک سازش کرتی ہے، اس کو ہم فالس فلیگ کا کہتے ہیں۔ ناظرین اب تک کا جو پاکستان نے ریسپونس دیا یہ ڈیفینس سسٹم تھا، ابھی پاکستان نے کوئی جوابی کارروائی نہیں کی، یہ ڈیفینس سسٹم میں پاکستان کے ان کے 5 طیارے مار گرائے۔ اکارڈنگ ٹو پاکستانی جو جنرل ہیں احمد شریف چودھری، ان کا کہنا ہے کہ انڈین کے 10 جو طیارے تھے وہ ہمارے ٹارگٹ میں تھے، اور ہم چاہتے تو انڈین کے 10 طیارے گرا سکتے تھے، لیکن ہم نے 5 کو ٹارگٹ کیا، جس میں 3 رافیل، ایک میگ اور ایک Su-30 تھا۔ تو اکارڈنگ ٹو ان کے کہ ہم نے پھر بھی اپنا ایک جو ٹارگٹ تھا ہم نے اس کو اسپیسیفک کیا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین ایک اور چیز بھی تھی کہ اکارڈنگ ٹو ڈیفرنٹ سوشل میڈیا پہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے انڈیا کو شرمناک کہا ہے یا افسوسناک کہا ہے۔ ناظرین یاد رکھیے گا ڈونلڈ ٹرمپ نے کسی کا نام لے کر نہیں کہا کہ بھارت کو شرم آنی چاہیے یا اس طرح کا کہنی چاہیے، اس نے ایک مجموعی طور پر کہا ہے کہ یہ افسوسناک اور شرمناک ایک ہے، کیونکہ اکارڈنگ ٹو ٹرمپ نے اس نے کہا ہے کہ یہ جو دونوں کنٹریز ہیں ان کے درمیان تو صدیوں سے کشیدگی آ رہی ہے، اور یہ دونوں ایک دوسرے سے جھڑپیں بھی کر رہے ہیں، اور لوگوں کو آئیڈیا بھی تھا کہ یہ جو ان کی کشیدگی ہے وہ ان کے جنگ کے دہانے پر لے کے آئے گی، جو کہ شرمناک اور افسوسناک ہے۔ اور ہم اس کو یا سوشل میڈیا اکارڈنگ ٹو ہمارے سوشل میڈیا کے وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا نے فرسٹ ون اٹیک کیا ہے تو ایک شرمناک ہے اور افسوسناک ہے، تو نہیں، کیونکہ
ट्रंप ने कोई वाज़ेह नहीं कहा तो हम इसको नहीं कह सकते कि उसने इंडिया पर खिलाफ कोई बयान दिया है, क्योंकि जो एक हकीकत है। उसके बाद अब ये हो गया 1 राउंड 1, इंडिया ने अटैक किया, हमने जवाब डिफेंस किया, तो उनका भी लॉस हुआ। अब नाज़रीन, अगर इंडिया के वाकई में 5 जेट गिरे हैं, उनका लॉस हुआ है, जो हमने उनके एयर बेस जो ब्रिगेडियर था हमने वहां पर अटैक किया मिसाइल से, अगर उनका लॉस हुआ है तो इंडिया जरूर अपनी सेकंड राउंड की तरफ आएगा। अगर वो सेकंड राउंड की तरफ आएगा तो अब उसका टारगेट्स कुछ और होगा कि वो पाकिस्तान को ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाएगा। और याद रखिएगा, पाकिस्तान हमेशा लॉन्ग या डायरेक्ट वार की तरफ नहीं जाएगा। पाकिस्तान इकोनॉमिक वैल्यू जो पाकिस्तान की डॉक्ट्राइन है, पाकिस्तान एक शॉर्ट वार में तो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लॉन्ग वार में नहीं जा सकता, जिसके लिए पाकिस्तान हमेशा एक चांस दिया हुआ है कि फर्स्ट अटैक आप करें, सेकंड अटैक हम इतनी पावर के साथ करेंगे कि आप उसके बाद सेकंड अटैक करते हुए सोचेंगे, क्योंकि पाकिस्तान लॉन्ग वार नहीं करना चाहता। और इसके अलावा अब इंडिया अगर सेकंड राउंड करता है तो पाकिस्तान उससे 2 गुना 3 गुना ज्यादा अटैक करेगा, तो जिसके नतीजे में दोनों साइड पे इंसानी जिंदगियों का लॉस तो होना ही है। लेकिन अगर देखा जाए, जो इंडिया है, मोदी सरकार, उनकी गवर्नमेंट है, उसने जो नफरत का बीज बोया है अपनी आवाम में, ये उसी को ही सेटिस्फाइड, उसी को ही बुझाने के लिए उसने पाकिस्तान पर अटैक किया। नाज़रीन, किसी भी आप अपनी आवाम में या कहीं पर भी आप नफरत का बीज बोते हैं, उसका नुकसान आपको खुद को भी होता है और उसका नुकसान साथ जो हमसाया ममालिक होता है उसको भी होता है। तो अपनी उसी नफरत को खत्म करने के लिए, अपनी आवाम की जो प्यास थी, जो नफरत थी, एक जंगी जुनून था, उसी का खत्म करने के लिए उसने पाकिस्तान पर अटैक किया और बदले में उसको नुकसान भी हुआ। सफारती लेवल पर इंडिया का बहुत बुरा इमेज गया है कि फर्स्ट वन जो अटैक किया है। और अभी की जो न्यूज थी, मैं देख रहा था जियो न्यूज पर भी, स्काई न्यूज पर भी और अल जजीरा पर भी, और वहां के अकॉर्डिंग इंडिया ने कुछ जो चेक पोस्ट थी, LOC थे, वहां पर वो कंटिन्यूसली रात भर बड़ी शेलिंग, आर्टिलरी फायरिंग होती रही है। वहां पे बड़ी सारी रात डिफरेंट पाकिस्तान के डिफरेंट मकामात पर LOC पर फायरिंग होती रही है। अब उन्होंने सुबह कुछ मकामात पर अपने वाइट फ्लैग लगाए। वाइट फ्लैग ये होता है कि हम अमन चाहते हैं, हम अमन करते हैं, हम जंग मजीद नहीं करना चाहते। नाजरीन, याद रखिएगा, जो कंट्री, जो दुश्मन फर्स्ट अटैक करता है वो कभी अमन का ख्वाह नहीं होता, वो उसकी कोई स्ट्रेटेजी का हिस्सा होता है। अभी दिन के दहाने में तो हम कह सकते हैं कि उसने अमन के लिए कह दिया, उसने पाकिस्तान के कुछ LOC मकाम पर सफेद झंडा लहरा दिया है। क्या वो वाकई उसने एक्सेप्ट कर लिया है कि हम पीस चाहते हैं, हम नेक्स्ट जंग नहीं करना चाहते, हमने अपनी शिकस्त तस्लीम कर लिया है, या क्या वो उसका कोई एक स्ट्रेटेजी है? दूसरी चीज, एक सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि इंडिया ने रात के वक्त बुज़दिलाना हमला किया। हम हकीकत की, हम कुछ हकायक को रखेंगे। नाज़रीन, जब आपने अपने टारगेट्स को अचीव करने होते हैं, उस वक्त आप ये देखते हैं, स्ट्रेटजी देखते हैं कि आपने हमला रात को करना है या दिन को करना है। ये आपकी स्ट्रेटजी में होता है। ये कोई बुज़दिलाना, ये हमला इस तरह का नहीं होता। अकॉर्डिंग टू डिफरेंट जो ज़राए होता है उसके मुताबिक हम कहते हैं कि इंडियन मीडियन दावा कुछ कहता है और पाकिस्तान जो होता है वो कुछ कहता है। लेकिन इतना ज़रूर कहता हूँ कि जो इंडियन मीडिया है वो अपनी आवाम में उसने इतनी नफरत का बीज बोया है कि उनके माइंड पर था वो सिर्फ जंगी जुनून था, और वो जो जंगी जुनून था उसका तो लॉस हो गया रात को, कि उनकी जो एयर फाइटर थे, राफेल थे, जिनको वो बड़ा अपना प्राउडली कहता था। बार बार इंडियन मीडिया 2 से 3 दिन पहले वो अपने राफेल का तो वो जिक्र उठा रहे थे। हमारी फ्रेंच कंपनी इस तरह से, उन्होंने अपने राफेल का तो बेड़ा गर्क किया ही किया है। उसने जो फ्रेंच कंपनी थी जो इसको डिसॉल्ट सिस्टम जो राफेल इनको दिए हैं, जो ये राफेल त्यारे बनाती है, उसकी जो शेयरिंग थी, उसका जो शेयर था वो भी नीचे गिर गया, उसकी रेटिंग कम हो गई है। और इंडिया अभी भी एक्सेप्ट नहीं कर रहा कि उसके राफेल डिस्ट्रॉय हुए नहीं हुए। नाज़रीन, ये खबर आप इंडियन जो मीडिया है या इंडियन की आर्मी है वो छुपा नहीं सकती। क्यों? क्योंकि पूरी दुनिया जानना चाहेगी क्या वाकई राफेल डिस्ट्रॉय हुए या नहीं हुए, क्योंकि राफेल त्यारे इंडियन के टॉप बेस्ट या वर्ल्ड के टॉप बेस्ट फाइटर जेट में आते हैं। तो ऑफ कोर्स फ्रेंच जो है डिसॉल्ट सिस्टम है वो जानना चाहेंगी क्या उसके वाकई डिस्ट्रॉय हुए या नहीं हुए। लेकिन अकॉर्डिंग टू अब तक के जो ज़राए ने कन्फर्म किया है कि वो इंडिया के 3 जो जेट त्यारे थे वो तबाह हुए, जिसमें राफेल भी है। तो ये था इंडियन का जंगी जुनून और उसका नतीजा। नाज़रीन, दुनिया की 24% जो पॉपुलेशन है वो बिल्कुल एक डेथ लेवल पे है।
کہ اگر دونوں ملکوں میں کوئی بھی اگر جنگ تھوڑے سے لانگ رینج پہ چھڑ جاتے ہیں، دونوں ایٹمی ممالک ہیں، تو 24% ریشو ہے پورے ورلڈ کی، اور ہم نہیں چاہتے کہ دونوں طرف کسی بھی انسانیت کا لاس ہو، انسانیت کی شکست ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ دونوں طرف سے انسانیت کی جیت ہو۔ جو نفرت انگیز جو آئیڈیا ہے، سکھ مائنڈ آئیڈیا ہے، جو انڈین کی گورنمنٹ کا ہے یا انڈین کی آرمی کا ہے، ہم اس کو شکست دیں گے۔ یہ تب ہی ہوگا جب ہم دونوں طرف سے سیم مائنڈ، سیم لیبرل جو مائنڈ ہوں گے، وہ آپس میں میچ کریں گے۔ جتنا بھی آپریشن تھا نا، انڈیا نے اس کو آپریشن سندور کا نام دیا۔ ناظرین، جو سندور ہوتا ہے وہ ایک مانگ بھری جاتی ہے، جو کہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوشی کے موقع پر ہوتی ہے، اور انڈیا نے وہ پاکستان کے میڈیا پر کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انڈیا ہیپی ہولی پاکستان، یا ہم نے پاکستان کو سندور بھر دیا مانگ میں، یہ خوشی کے مقامات ہیں۔ انہیں یہ نہیں آئیڈیا کہ اگر یہ لانگ ٹرم کے لیے جنگ چلی گئی تو یاد رکھیے گا ورلڈ وار 1 میں جب آسٹریا اور رشیا نے آپس میں اٹیک کیا تھا، جب ان کی جنگ سٹارٹ ہوئی تھی، جو رشیا تھے ان کے سپاہی کہہ رہے تھے کہ ہم 1 منتھ میں اپنے دشمن کو زیر کر دیں گے، اور یہ جو ہمارا لباس ہے، جنگی لباس، یہ بڑا وزنی ہے یا اتنا ویٹ ہے کہ ہم اس میں ہیرو نہیں لگتے۔ ہم اپنا ایک کہہ سکتے ہیں کہ سمارٹ لباس ہے جو آرمی کا، جو وہ پہنتے تھے، جس میں وہ ہیرو لگتے تھے، انہوں نے گھر سے کہا کہ ہم پوسٹ سے وہ منگواتے ہیں جو ہم آدھے سفر کے بعد 1 منتھ کے بعد ہم اپنے دشمن کو زیر کر چکے ہوں گے اور ہم اپنے ہیرو والے لباس میں ہوں گے۔ اور دوسری طرف سے آسٹرین جو تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اپنے دشمن کو زیر کر دیں گے اور جو ونٹر آئے گا آپ اپنے گھر میں جا کے گزاریں گے۔ ناظرین، اس وقت ان کو نہیں آئیڈیا تھا یہ جو جنگ ہے، جو 1 منتھ کا وہ سوچ رہے ہیں، وہ 4 سال جاری رہے گی، اور بجائے اس کے کہ اپنی پوسٹ آفس سے وہ یونیفارم منگوائیں، کیا پتا ان کے جسدے خاکی ان کے گھر پہنچائے جائیں۔ جو سوچ رہے تھے 1 ونٹر وہ وہاں پہ گزاریں گے، وہ وہاں پہ ان کو پتہ نہیں کتنے ونٹر وہاں پہ گزارنے پڑ گئے۔ یہ وہ ہوتے ہیں جو حقائق ہوتے ہیں، لیکن جنگی جنون جو آپ کو ہوتا ہے وہ فی الوقت کے لیے ہوتا ہے۔ اس کا جو نقصان ہوتا ہے، اس کی نسلیں نقصان بھگتی ہیں، اس کا انسانی لاس جو ہوتا ہے، اور کنٹریز کو جو لاس ہوتا ہے، اس کے ساتھ جو نیبرنگ کنٹریز ہوتے ہیں، وہ ریئلٹی بتاتی ہے۔ آپ اس کا جائزہ آپ ورلڈ وار 1 سے لے سکتے ہیں، ورلڈ وار 2 سے لے سکتے ہیں، کہ ایک کنٹری سے سٹارٹ ہوتی ہے، دوسرا کنٹری انوالو، تیسرا کنٹری انوالو۔ تو ناظرین، یہ تھے وہ حقائق جو انڈیا کچھ دعوے کر رہا ہے اور کچھ ٹارگٹس کو کہہ رہا ہے کہ ہم نے یہ اچیو کیے ہیں، اور اس کے حقائق کچھ اور ہیں۔ انسانیت کی شکست آپ اور ہم قبول نہیں کر سکتے۔ شکریہ۔